नाज़रीन आदाब, मैं अब्दुल मतीन एटीवी उर्दू से आपका खैर मकदम करता हूँ। पेश है अब तक की अक़वामी और बैनुल अक़वामी अहम खबरें। परचम कुशाई के दौरान दो लोगों की करंट लगने से मौत, चार जख्मी। वसीम रिजवी का आरएसएस एजेंट ज़ियाउल मुज्तबा का बयान। मुल्क भर के मदारिस में जोश व खरोश से मनाया गया 70वां यौम जमहूरिया। नेपाल के रोहित पोडेल ने रकम की तारीख। टूटे सचिन और आफरीदी के रिकॉर्ड। भारी तबाही, ब्राज़ील में डैम टूटने से मची तबाही, कम से कम 40 की मौत और 300 अफराद लापता। रूसी फजाइया बम्बारा तैयारा लैंडिंग के दौरान तबाह, 3 अफराद हलाक। परचम कुशाई के दौरान दो लोगों की करंट लगने से मौत, चार जख्मी। बिहार के गोपालगंज ज़िला में आज परचम कुशाई के दौरान बिजली की जद में आने से दो लोगों की मौत हो गई और दीगर चार जख्मी हो गए। पुलिस ज़राए ने यहां बताया कि ज़िला के बरौली थाना इलाके के बुढ़िया गांव वाक़े प्राइवेट स्कूल अहाता में यौम जमहूरिया के मौके पर परचम कुशाई की जा रही थी। उसी दौरान जैसे ही लोहे की पाइप को ऊपर किया गया, तभी 11,000 हाई वोल्टेज बिजली की तार की जद में आ गया। उस हादसे में 5 लोग झुलस गए। मुतासरीन को फौरन बरौली प्राइमरी हेल्थ मरकज़ में दाखिल कराया गया, जहां इब्तदाई इलाज के बाद उन्हें गोपालगंज सदर अस्पताल ले जाया जा रहा था, तभी रास्ते में एक की मौत हो गई। मुतवफ़ी की शनाख्त बरौली थाना के पिनकेंट गांव में बाशिंदा मुन्ना कुमार 30 साल के तौर पर की गई है। एक दूसरे हादसे में ज़िला के बेगनपुर थाना इलाके में PHED महकमा में परचम कुशाई के दौरान तिरंगा लगा खंबा बिजली के तार की रबते में आ गया। उस हादसे में ज़िला के मोहम्मदपुर थाना इलाके के बहादुरवार गांव बाशिंदा शिव कुमार सिंह के बेटे मदन सिंह 40 साल की मौत हो गई। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। मुल्क भर के मदारिस में जोश व खरोश से मनाया गया 70वां यौम जमहूरिया। दिल्ली, मुंबई, लखनऊ, मेरठ, अहमदाबाद और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों की दीनी मदारिस में 70वीं यौम जमहूरिया के मौके पर तिरंगे को सलामी के साथ साथ मुल्क में अमन व सुकून और सलामती की दुआएं मांगी गईं। उस मौके पर मुल्क की आज़ादी में उलमा और मदारिस के रोल से तलबा को वाकिफ भी कराया गया। जश्न यौम जमहूरिया के मौके पर आज देवबंद में भी मुख्तलिफ मदारिस में जलसों का इनेकाद किया गया। दारुल उलूम देवबंद में तिरंगा फहराकर यौम जमहूरिया की खुशी ज़ाहिर की गई। वहीं तलबा से ख़िताब करते हुए असातिज़ा इकराम ने यौम जमहूरिया के जश्न की ज़रूरत और मुल्क के आइन की अहमियत बयान की। मुल्क के दीगर दीनी मदारिस गाहों की तरह महाराष्ट्र के अमरावती के जामिया बुस्तान फातिमा लड़कियों के अरबी मदरसे में भी बड़े जोश व खरोश के साथ 70वां यौम जमहूरिया मनाया गया। अलावा अजीम मेरठ के मुख्तलिफ स्कूल, कॉलेजों और मदरसों में जलसों का अहतमाम किया गया। परचम कुशाई की रस्म के बाद जलसे में मौजूद उलमा हजरात और मुख्तलिफ मजाहब के रहनुमाओं ने उस दिन की अहमियत का जिक्र करते हुए मुल्क की सालमियत और आइन के तहफ़ के लिए आपसी इतिहाद को फ़रोग देने का पैगाम दिया। यौम जमहूरिया के मौके पर जमियत उलमा हिंद अहमदाबाद की जानिब से दुर्रापुर इलाके में परचम कुशाई का प्रोग्राम इनेकाद किया गया। वसीम रिजवी आरएसएस एजेंट ज़ियाउल मुज्तबा का बयान। शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन वसीम रिजवी का मदारिस इस्लामिया के खिलाफ इश्तेआल अंगेज़ और नफरत भरे बयान के हम सख्त मजम्मत करते हैं। ये शख्स अपनी खुदगर्जी के लिए किस हद तक गुजर सकता है, और ये आरएसएस का एजेंट है और संघी आखाओं को खुश करने के लिए हमें मुल्क मुखालिफ बयान देता है। उस तरह के नाजेबा बयान देने में वसीम रिजवी महारत हासिल है। केसर भारत रेस्टोरेंट के अहाते में मुनाक़िदा नशिस्त में दारुल उलूम अलीमिया ज़ियाउल उलूम हुसैन शरीफ के नाज़िम आला पीर तरीक़त अल्लामा अलहाज ज़ियाउल मुज्तबा का कामिल ने मज़ीद कहा कि मदारिस इस्लामिया के बदौलत ही हमारी तहजीब व वरासत महफूज है, और मदारिस इस्लामिया मुल्क से वफादारी और दीनदारी वफा शारी का दर्स देते हैं। जबकि दारुल उलूम क़ादरिया लाला छपरा के नाज़िम आला ने कहा कि मदारिस इस्लामिया ने मुल्क की शान व आज़मत के तहफ्फुज़ में हमेशा अहम किरदार अदा किया है, इसलिए उन मदारिस के ख़िलाफ़ बोलने वाले अफराद पर गद्दारी मुकदमा दर्ज किया जाना और मदारिस इस्लामिया के ख़िलाफ़ बयान देना और उसके ख़िलाफ़ इश्तेआल अंगेज़ BJP और बजरंग दल की सोची समझी साजिश है, और उनके लुख़्मे तर पर पलने वाले का नाम वसीम रिजवी है। ये मुनाफिक शख्स हिंदुस्तान की तारीख से नाबलद है और मदारिस इस्लामिया की हकीकत से नाशना है। उस तरह का बयान देने वाला सिर्फ मदारिस के ही दुश्मन नहीं बल्कि जमहूरियत का दुश्मन है, और मुल्क
کی امن و سلامتی کے لیے ناسور ہے۔ اس موقع پر مولانا صدر الحسن علیمی، مولانا نذیر احمد، حافظ شاہد رضا، مولانا حسنین رضا قادری جلال الدین، مولانا ناصر حسین مصباحی قادری عبدالغنی قادری، عبید رضا، حافظ دلشاد رضا، مولانا ناظر محمد قادری، حاجی سلیمان سلیم، بی ایس سی ایم اسحاق سمیت سینکڑوں نے افراد موجود تھے۔ نیپال کے روہت پوڈیل نے رقم کی تاریخ ٹوٹے سچن اور آفریدی کے ریکارڈ۔ نیپال کے روہت پوڈیل سب سے کم عمر میں انٹرنیشنل میچ میں نصف سنچری لگانے والے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ انہوں نے ہندوستان کے سچن ٹنڈولکر اور پاکستان کے شاہد آفریدی کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ روہت نے دبئی میں متحدہ عرب امارات کے ساتھ خلاف دوسرے ون ڈے میچ میں نصف سنچری 55 رن 58 گیندوں میں 7 چوکے لگائے۔ ان کے عمر محض 16 سال 146 دن ہے۔ روہت نے 30 سالہ پرانا آفریدی ریکارڈ توڑا۔ آفریدی نے 16 سال 217 دن میں 1996 میں نصف سنچری لگا دینے کا ریکارڈ اپنایا تھا۔ جبکہ ٹیسٹ کے کرکٹ میں سب سے کم عمر میں نصف سنچری لگانے کا ریکارڈ سچن ٹنڈولکر کے نام ہے۔ انہوں نے 16 سال 213 دن کی عمر میں پاکستان کے خلاف ایسا کیا تھا۔ اب روہت نے ان دونوں کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ شام میں بمباری میں عام شہریوں سمیت 42 لوگوں کی موت۔ امریکہ قیادت والی اتحاد فوج نے شام کے مشرقی افراط علاقے میں اسلامک اسٹیٹ آئی ایس کے ٹھکانوں پر بمباری کی، جس میں 13 عام شہریوں سمیت 42 لوگوں کی موت ہو گئی۔ بین الاقوامی خبر رساں کے مطابق فوج نے شام کے دیر الزوریہ صوبے میں آئی ایس گروپ کے زیر قبضہ ٹھکانوں پر پوری رات بمباری کی۔ اس بمباری میں 13 عام شہریوں سمیت 42 لوگوں کی موت ہو گئی۔ مشرقی افراط علاقے کے سبھی گاؤں اور شہریوں پر آئی ایس سی گروپ کا قبضہ ختم ہو گیا، اور اب اس علاقے کے کچھ حصوں پر ہی اس کا قبضہ برقرار ہے۔ دوران تباہ 13 افراد ہلاک۔ ماسکو روس ایئر فورس کے سپرسونگ بمبارہ طیارہ لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہو گیا، جس کے نتیجے میں عملے کے 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ بین الاقوامی خبر رساں کے ادارے کے مطابق روس کے بمبارہ طیارہ 22M3 مانسک کے ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی کوشش کے دوران توازن برقرار نہ رکھ سکا اور حادثے کا شکار ہو گیا، جس کے نتیجے میں عملے کے 3 ارکان ہلاک ہو گئے۔ روسی وزارت دفاع کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ بمبارہ طیارہ آرٹک کے علاقے میں گشت کے بعد واپس لوٹ رہا تھا، جبکہ شدید سرد موسم کے باعث حد نزاح انتہائی کم تھی، جو حادثے کے وجہ بنی۔ وزارت دفاع کے مطابق لینڈنگ کے دوران زمین کے ساتھ لگتے ہی طیارہ کا توازن بگڑ گیا اور طیارہ کا اگلا حصہ ٹوٹ کر الگ ہو گیا، جس کے بعد طیارہ میں آگ بھڑک اٹھی اور طیارہ جل کر راکھ کا ڈھیر بن گیا۔ روس کے وزارت دفاع نے حادثے کی تحقیقات کے لیے تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی ہے، جو حادثے کی وجوہات اور ذمہ داروں کا تعین کر کے اپنی رپورٹ پیش کرے گی، جس کی روشنی میں تادیبانی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ برازیل میں ڈیم ٹوٹنے سے مچی تباہی، کم از کم 40 کی موت، 300 افراد لاپتہ۔ برازیل کے صدر جیرسونا رونے تباہی زدہ علاقے کا دورہ کیا۔ انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کہ ایسے خطرناک منظر کو دیکھ کر جذباتی ہوئے بغیر نہیں رہا جا سکتا۔ برازیل میں ایک کان کے پاس واقع ڈیم ٹوٹ جانے سے مچی تباہی میں کم از کم 40 لوگوں کی موت ہو گئی ہے اور قریب 300 افراد لاپتہ ہیں۔ ان میں کئی لوگوں کے مارے جانے کا اندیشہ ہے۔ برازیل کے مناسک کلیرس ریاست میں نیوکلیو فوری جو تیو شہر کے پاس ویل کان کے میں جمعہ کے یہ تباہی آئی۔ ڈیم ٹوٹنے سے سموچے علاقے میں گاد سے بھرا سیلاب آ گیا اور برمٹیوڈز شہر کے قریب کے کھیت اس کی زد میں آ گئے۔ سنیچر کو کئی ہیلی کاپٹروں کی راحت بچاؤ کے کام میں لگایا گیا، کیونکہ ڈیم ٹوٹنے سے نکالا گیا عمارتوں میں بھر گیا۔ برازیل کے صدر جیلیوز بولسونا رونے تباہی زدہ علاقے کا دورہ کیا۔ انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کہ ایسے خطرناک منظر کو دیکھ کر جذباتی ہوئے بغیر نہیں رہا جا سکتا۔